खबर सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। विफाकी हुकूमत ने 26 नवंबर से तमाम तालीमी इदारे बंद करने का ऐलान कर दिया। बच्चों को ऑनलाइन तरीके से तालीम दी जाएगी। 24 दिसंबर तक घर से तालीम जारी रहेगी। विफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि 26 दिसंबर से 10 जनवरी तक सर्दियों की छुट्टियां होंगी। 11 जनवरी को तमाम तालीमी इदारे खुल जाएंगे। दिसंबर में होने वाले इम्तिहानात मुलतवी होंगे। हॉस्टल्स में 1/3 तलबा को रहने की इजाजत होगी। असातिज़ा को बुलाने का फैसला स्कूल इंतजामिया करेगी। जितने इम्तिहानात दिसंबर में होने थे वो सारे के सारे जो है मिड जनवरी जो है उस वक्त तक पोस्टपोन कर दिए गए हैं। हायर एजुकेशन यूनिवर्सिटीज जो है वो तो फौरी तौर पे ऑनलाइन लर्निंग जो है वो शुरू कर देंगी और यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स जो है उनमें 1/3 यानी कि तीसरा हिस्सा तलबा का होगा। बाकी और वो भी वही जो जरूरी हैं, कोई बाहर से तालीम के लिए बच्चे आए हुए हैं या ऐसे बच्चे जिनके इलाके में ये मुमकिन नहीं है कि रिमोट ऑनलाइन हो, इंटरनेट अवेलेबिलिटी नहीं है, तो वो रह सकते हैं हॉस्टल में, लेकिन सिर्फ 1/3 हिस्सा जो है तलबा का वो हॉस्टल में रहेगा। उसके अलावा सिर्फ उनको एंट्री इजाजत होगी जो कि PhD कर रहे हैं या कोई लैब का काम कर रहे हैं, तो वो यूनिवर्सिटीज उस सिलसिले में खुद फैसला करेंगी। तो मैं जरा दोबारा इसको थोड़ा दोहराता हूं कि 26 नवंबर से 24 दिसंबर तक सारे तलबा की जिस भी लेवल के हों, यूनिवर्सिटी लेवल के हों, जिस भी लेवल के हों, वो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज में नहीं आएंगे और वहाँ पे घर पे तालीम जो है वो जारी रहेगी। और उसके बाद 25 दिसंबर से 10 जनवरी तक तातीलात छुट्टियां होंगी और फिर इंशाल्लाह 11 जनवरी को सारे अदारे जो हैं वो खोल दिए जाएंगे। जो और एक्सेप्शन है जो हम नहीं बंद कर रहे, जो वो वोकेशनल अदारे, वो हुनर के अदारे जिनमें रेगुलर क्लासरूम सेटिंग नहीं है बल्कि ऑन द जॉब ट्रेनिंग हो रही है, फैक्ट्री में ट्रेनिंग हो रही है, बाकी चीजों में ट्रेनिंग हो रही है, वो चलते रहेंगे। दूसरी तरफ सिंध में स्कूल खुले रखने और बच्चों को ना बुलाने का फैसला कर लिया गया है। सूबाई वजीर तालीम सईद गनी कहते हैं सूबे में बगैर इम्तिहानात किसी को प्रमोट नहीं किया जाएगा। स्कूल चाहें तो हफ्ते में एक दिन बच्चों को बुला सकेंगे। मीडिया टॉक करते हुए सईद गनी ने कहा कि NCOC में तजवीज़ दी थी कि तमाम तालीमी इदारे बंद ना किए जाएं। 73% एनरोलमेंट वाले प्राइमरी स्कूल्स को बंद करने का कहा था। वजीर तालीम सिंध सईद गनी ने कहा है कि तजवीज़ दी थी कि स्कूल को मुकम्मल बंद ना किया जाए। सिंध में स्कूल खुले रखने और बच्चों को ना बुलाने का फैसला कर लिया गया। सूबाई वजीर तालीम सईद गनी कहते हैं सूबे में बगैर इम्तिहानात किसी को प्रमोट नहीं किया जाएगा। स्कूल चाहें तो हफ्ते में एक दिन बच्चों को बुला सकेंगे। पंजाब के वजीर तालीम मुराद राज का कहना है कि कोरोना में सिर्फ स्कूल बंद करने से कुछ नहीं होगा। बच्चों के पार्क्स और शॉपिंग मॉल्स में दाखिले पर भी पाबंदी होनी चाहिए। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुराद राज ने कहा कि हम स्कूल बंद नहीं करना चाहते थे, लेकिन कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के बायस ये फैसला करना पड़ा। बच्चों को होमवर्क के बगैर नहीं जाने दिया जाएगा और होमवर्क की बुनियाद पर अगली क्लास में प्रमोशन की जाएगी। टीचर्स को हफ्ते में 2 दिन पीर और जुमेरात को स्कूल आना होगा, जबकि 50% टीचर्स पीर और बाकी 50% जुमेरात को स्कूल आएंगे। तालीमी इदारों में कोरोना अरूज पर पहुंच गया। एक हफ्ते में मस्बत केसेस की शरह 82% रही। योमिया शरह 1.8% से बढ़कर 3.3% तक पहुंच गई। विफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत NCOC इजलास में सूबाई वज़राए सेहत और तालीम ने शिरकत की। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में मस्बत केसेस की शरह में खतरनाक हद तक इजाफे पर तशवीश का इजहार किया गया। बताया गया कि आजाद कश्मीर 11.45% के साथ सरे फहरिस्त है। खैबर पख्तूनख्वा में 9.85%, सिंध में 9.63, इस्लामाबाद में 8.9, बलूचिस्तान में 7.73,
गलगित में 5.23% और पंजाब में 3.95% शरह रिकॉर्ड की गई। शुरा को बताया गया कि तालीमी इदारों में मस्बत केसेस की शरह 1.8% से बढ़कर 3.3% हो गई है। लापरवाही और बेख्तियाती ने कोरोना की दूसरी लहर को तेज कर दिया। 24 घंटों में मजीद 34 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 7,696 हो गई। मजीद 2,756 अफराद में कोरोना की तशखीस से मरीजों की तादाद 3,76,929 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना से एक रोज में 34 मरीजों का इंतकाल हो गया। पंजाब में 2,861, सिंध में 2,829, खैबर पख्तूनख्वा में 1,327, बलोचिस्तान में 161, गलगित में 95, आजाद कश्मीर में 144 और इस्लामाबाद में 279 मरीज इंतकाल कर चुके। 24 घंटों में मजीद 2,756 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 1,14,508, सिंध में 1,63,329, खैबर पख्तूनख्वा में 44,600, बलोचिस्तान में 16,810, गलगित में 4,542, इस्लामाबाद 27,000, आजाद कश्मीर में 6,123 मरीज हो चुके। उधर दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 13,96,000 हो गई। मरीजों की तादाद 5,91,00,000 हो चुकी है। 4,09,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। मौजी कोरोना वायरस के वार जारी है। अमरीका और यूरोप में ताहाल कोरोना को कंट्रोल न किया जा सका। अमरीका में 2,63,000, ब्राजील में 1,69,157, भारत में 1,34,000, मैक्सिको में 1,02,000, रूस में 36,540, तुर्की में 12,358, ईरान में 45,255, अफगानिस्तान में 1,700 और सऊदी अरब में 5,780 अमवात हो चुकी हैं। कोरोना वायरस के केसेस में इजाफे के पेश नजर जिला इंतजामिया ने कराची के बाद हैदराबाद में भी स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया। इलाके 5 दिसंबर तक सील रहेंगे। हैदराबाद के इलाके बल्दिया कॉलोनी, मुबारक कॉलोनी और गुलस्तान फातिमा में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। दामन को हिसार, एयरपोर्ट रोड, नसीम नगर चौक, कासिमाबाद और भिटाई नगर के इलाके भी बंद रहेंगे। स्मार्ट लॉकडाउन के दौरान मेडिकल स्टोर्स, अस्पताल खुले रहेंगे। किसी का खौफ ना कोई डर। ट्रेन चला रहे हैं तो क्या हुआ, कहीं सस्ती सब्जी मिली तो मौके से फायदा क्यों ना उठाएं। ऐसा ही कुछ किया टंडो आदम में रेलवे फाटक पर। ट्रेन ड्राइवर को सस्ती सब्जी नजर आई तो ट्रेन फौरी फाटक पर ही रोक दी। सस्ती सब्जी ली और फिर मंजिल की जानिब रवा दवा हुए। इस दौरान फाटक की दोनों जानिब शहरियों की बड़ी तादाद ट्रेन के चलने के मुंतजिर रहे। ये मंजर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। ट्रेन के ड्राइवर ने फाटक पर गाड़ी को रोका, सस्ती सब्जी ली और फिर अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा हो गए, जबकि इस दौरान मुसाफिरों को तवील इंतजार करना पड़ा। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। बन्नू में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक हो गए। रोमान और बबरक को बाराम डैम रोड पर गोलियां मारकर कत्ल किया गया। मुलजिम मौका से फरार हो गए। पुलिस ने लाशें पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी हैं। अफसोसनाक खबर शामिल कर रहे हैं बन्नू से, जहां पर नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक हो गए। रोमान और बबरक को बाराम डैम रोड पर गोलियां मारकर कत्ल किया गया। मुलजिम मौका से फरार हो गए। पुलिस ने लाशें पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में मुबैना धांधली के खिलाफ पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने एहतजाज करते हुए महकमा फॉरेस्ट का ऑफिस और 4 गाड़ियां जला दी। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने मुजाहिरीन पर फायरिंग और शेलिंग का इल्जाम आयद कर दिया। गिलगित के हल्का 2 में मुबैना धांधली के खिलाफ पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने शदीद एहतजाज किया। फॉरेस्ट ऑफिस में घुस गए, तोड़ फोड़ की और 4 गाड़ियां भी नजर आतिश कर दी। मुजाहिरीन ने फायर ब्रिगेड की गाड़ियों पर भी पथराव किया। इलाके के हालात कशीदा हो गए। पीपल्स पार्टी के मुश्तिल मुजाहिरीन को कंट्रोल करने के लिए पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंची और हालात कंट्रोल करने के लिए लाठीचार्ज और हवाई फायरिंग भी की गई।
دوسری جانب پیپلز پارٹی کی قیادت نے مظاہرین پر فائرنگ اور شیلنگ کا الزام عائد کیا۔ شہری رحمان کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ ہمارے کارکن گلگت میں دھاندلی کے خلاف پرامن احتجاج کا حق رکھتے ہیں۔ پرامن مظاہرین پر شیلنگ اور فائرنگ کرنا قابل مذمت ہے۔ سیکرٹری اطلاعات پیپلز پارٹی سینیٹر مولا بخش چانڈیو کہتے ہیں گلگت میں الیکشن چوری ہونے کے خلاف احتجاج کرنے والوں پر تشدد شرمناک ہے۔ گلگت میں جیالوں پر گولیاں اور شیلنگ وفاقی حکومت کا اندھا انتقام ہے۔ گلگت کے متنازع انتخابات کے نتائج بھیانک نکلیں گے۔ مولا بخش چانڈیو نے ایک بیان میں کہا کہ حساس علاقے میں عوام پر تشدد کر کے کس کی خدمت کی جا رہی ہے۔ سلیکٹڈ ہوش کے ناخن لیں، آگ سے کھیلنے کی کوشش بند کی جائے۔ گلگت حلقہ 2 پر چیف الیکشن کمشنر نے فورنزک کا جو معاہدہ کیا تھا وہ پورا کیا جائے۔ ووٹوں کا فورنزک کیے بغیر نتیجہ ظاہر کرنا دھاندلی کا ثبوت ہے۔ مرتضی وہاب کہتے ہیں وفاقی حکومت نے کام کرنے کے بجائے جھوٹ کے ریکارڈ بنائے ہیں۔ وفاق نے NFC کی مت میں کٹوتی کی۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف نے یہاں سے ووٹ لیے مگر نوٹ خرچ نہیں کیے۔ چاہے جتنا ووٹ چرا لیں، عوام کے ساتھ رشتہ مضبوط ہے۔ کام صرف پیپلز پارٹی ہی کر رہی ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی پیرول پر رہائی کی درخواست جمع کرا دی گئی ہے۔ کابینہ کمیٹی برائے داخلہ نے درخواست وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو ارسال کر دی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی پیرول پر رہائی کی درخواست مسلم لیگ نون کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل عطا اللہ طارق نے جمع کرائی، جس میں استدعا کی گئی کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو اپنی والدہ کی تدفین میں شرکت کے لیے پیرول پر رہا کیا جائے۔ درخواست میں کہا گیا کہ ماں کے دنیا سے رخصت ہو جانے سے بڑا اور صدمہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ پورے ملک سے لوگوں نے تعزیت کرنے آنا ہے، لہٰذا 2 ہفتے کے لیے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو پیرول پر فوری طور پر رہا کیا جائے۔ لیگی رہنماؤں کی رہائی کے معاملے پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اعلیٰ سطحی اجلاس طلب کر لیا ہے، جس میں درخواست کا جائزہ لیا جائے گا۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نواز شریف اور شہباز شریف کرب میں مبتلا ہیں۔ شریف فیملی بدترین انتقام کا سامنا کر رہی ہے۔ حکومت کو اتنی توفیق نہیں ہے کہ شہباز شریف حمزہ شہباز کو رہا کر دے۔ دونوں کو جعلی کیسز کا سامنا ہے۔ اللہ تعالیٰ مشکل وقت میں شریف فیملی کو ہمت دے۔ چیمہ رہ گیا، خدا نہ خاصا تو اس سے تو پھر 100% جو ہے یہ موت کا امکان ہے۔ یہ اس ملک کی معیشت کا بھی جو ہے وہ بٹا چکی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے ملک کو جس انداز سے انتقام نفرت کی آگ میں یہ معاشرے کو دھکیل رہے ہیں، اس کا انجام جو ہے وہ 100% تباہی سے اور موت سے بھی جو ہے وہ برا ہو سکتا ہے۔ دیکھیں جی، یہ کینہ پرور اور انتقام سے میں غرق ٹولے کی حکومت ہے۔ اس سے کسی قسم کی انسانیت کی جو ہے وہ توقع نہیں کی جا سکتی۔ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو صحت کی حالت ہے انہیں اپنے علاج پہ توجہ دینی چاہیے۔ وہ اپنی دعاؤں سے جو ہے وہ وہاں پہ نماز جنازہ یقیناً ہوگی، وہ اپنی دعاؤں سے جو ہے وہ اپنی والدہ ماجدہ مرحومہ کو جو ہے وہ بھیجیں یہاں پہ ان کی تدفین کے لیے۔ ان کے عزیز و اقارب بلکہ ان کے بھائی اور مرحومہ کے بیٹے میاں شہباز شریف یہاں پہ موجود ہیں، تو پارٹی کی طرف سے ان کو یہی جو ہے وہ رائے دی گئی ہے کہ وہ جو ہے وہ تشریف نہ لائیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شہباز شریف حمزہ شہباز کو فوری پیرول پر رہا کیا جائے۔ شہباز شریف حمزہ کو اب تک پیرول پر رہا کر دینا چاہیے تھا۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے اپنے بیان میں کہا کہ والدہ کے انتقال سے بڑا دکھ نہیں ہوتا۔ شہباز شریف اور اہل خانہ کی کیفیت کو سمجھا جا سکتا ہے۔ شہباز شریف کا ٹرائل شروع اور ریفرنس دائر ہے۔ ایک دھیلے کی کرپشن نہ ملنے کے باوجود شہباز شریف گرفتار ہیں۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد ہمارے سامنے۔ معاون خصوصی برائے سیاسی ابلاغ شہباز گل کہتے ہیں
سندھ میں تعلیم، صحت سمیت عوام کے لیے بنیادی سہولیات ناپید ہو چکی ہیں۔ بلاول زرداری کے حکم پر صرف بلاول ہاؤس میں ترقیاتی کام ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر شہباز گل نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ سندھ میں عوام کو پینے کا صاف پانی تک میسر نہیں ہے۔ تھرم ایشیا کا سب سے بڑا اور پلانٹ بھی ناکارہ ہو گیا۔ 3 صوبوں سے شکست کھانے کے بعد گلگت کی عوام نے بھی پیپلز پارٹی کو مسترد کر دیا۔ مومن خصوصی کا کہنا ہے کہ سندھ کے ہر محکمے میں کرپشن کا راج ہے۔ بلاول زرداری جلسوں کی بجائے سندھ کی عوام کے مسائل حل کرائیں۔ بقیہ صوبوں کی طرح سندھ سے بھی آپ کا خاتمہ یقینی ہے۔ وفاق نے کرونا وبا میں سندھ کی عوام میں 60 ارب روپے تقسیم کیے۔ سندھ حکومت نے 12 برسوں میں کراچی میں ایک بس تک نہیں چلائی۔ وفاق نے کراچی سرکل ریلوے چلا کر عوام کا درینہ مطالبہ پورا کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں اپوزیشن رہنماؤں کو عوام کے مسائل سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ پی ڈی ایم صرف سازشوں میں مصروف عمل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اپوزیشن جماعتیں پاکستان کی ترقی روکنے کے در پہ ہیں۔ یہ عناصر ملک کو درست سمت پر چلتا دیکھ کر بخلاہٹ کا شکار ہیں۔ عوام جانتے ہیں کہ ماضی میں انہی جماعتوں نے اقتدار میں رہ کر معیشت کو تباہ کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے ماضی کی حکومتوں کی خرابیوں کو درست کیا ہے۔ آج ملک درست سمت کی جانب بڑھ رہا ہے، جس کا کریڈٹ وزیر اعظم عمران خان کو جاتا ہے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ پاکستان کو اندرونی اور بیرونی چیلنجز درپیش ہیں۔ موجودہ نازک حالات میں افراتفری کی سیاست غیر دانشمندانہ اور ملکی مفادات کے منافی ہے۔ اپوزیشن جماعتیں انتشار پھیلا کر ذاتی ایجنڈے کی تکمیل چاہتی ہیں۔ فردوس عاشق امان کہتی ہیں کشمیر ایشو پر تمام جماعتوں کا موقف ایک ہے۔ کشمیر کے بغیر پاکستان نامکمل ہے۔ ہم سب کے منزل کشمیر ہے۔ کشمیر قوس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ بھارت نے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو دہشت گردی سے جوڑا۔ بھارت کشمیریوں پر بدترین مظالم ڈھا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب فردوس عاشق امان کہتی ہیں کہ کشمیر کے بغیر پاکستان نامکمل ہے۔ ہم سب کے منزل کشمیر ہے اور کشمیر کا اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ بھارت نے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو دہشت گردی سے جوڑا۔ بھارت کشمیریوں پر بدترین مظالم ڈھا رہا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ قومی احتساب بیورو کے چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کہتے ہیں یہ تاثر درست نہیں ہے کہ نیب اقدامات سے بزنس کمیونٹی پریشان ہے۔ نیب قانون کے مطابق اپنی قومی ذمہ داری ادا کر رہا ہے۔ چیئرمین نیب سے پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کے وفد نے ملاقات کی۔ وفد سے گفتگو میں چیئرمین نیب نے کہا کہ بزنس کمیونٹی کے تمام ٹیکس کیسز ایف بی آر کو بھیج دیے گئے ہیں۔ فلور ملز مالکان کو نیب ملتان کے جاری کردہ نوٹسز پر کارروائی سے روک دیا گیا ہے۔ چیئرمین نیب کا کہنا تھا کہ عدالتوں میں زیر سماعت 1200 سے زائد ریفرنسز میں بزنس کمیونٹی کے 2% کیسز بھی نہیں ہیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کے ضلع پشین میں موٹر سائیکل میں نصب دھماکہ خیز مواد ناکارہ بنا دیا گیا ہے۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے مطابق پشین کے خوش دل خان روڈ پر کھڑی ایک مشکوک موٹر سائیکل کے اطلاع پر بم ڈسپوزل سکواڈ کو طلب کر لیا گیا۔ بم ڈسپوزل سکواڈ نے دھماکہ خیز مواد ناکارہ بنا دیا۔ سی ٹی ڈی حکام کے مطابق دھماکہ خیز مواد 7 کلو گرام سے زائد تھا اور اس میں ٹائم ڈیوائس فٹ کی گئی تھی۔ اور اب خبریں موسم کے حوالے سے۔ ملک کے شمالی علاقہ جات میں بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ برف کے گالے برسنے سے جہاں سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا، وہیں مقامی افراد کی مشکلات بھی بڑھ گئی ہیں۔ مری اور گلیات کی بالائی چوٹیوں پر برف باری سے موسم سرد ہے۔ ایوبیہ، نتھیا گلی، شانگلہ گلی اور باڑیاں میں بارش اور برف باری سے مقامی افراد کو مشکلات کا سامنا ہے۔ نیلم آزاد کشمیر میں 8 مقام گریس، کیل اور شاردہ میں برف باری ہوئی، جبکہ کنڈل شاہی، باڑیاں اور جورا میں بارش جاری ہے۔
स्कर्दू और मज़ाफात में भी मौसम अबर आलूद है, जबकि बलाई इलाकों में वक्फे वक्फे से बर्फबारी हो रही है, जिसके बाद स्कर्दू का दर्जा हरारत -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। हुन्जा में भी मौसम सरमा की पहली बर्फबारी से मैदानी और बलाई इलाकों में सर्दी बढ़ गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक हुन्जा में आइंदा 3 रोज तक बर्फबारी जारी रहेगी। और अब टुडे बिजनेस। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने टेक्सटाइल पॉलिसी के मसौदे की मंजूरी दे दी। वज़ारत तिजारत टेक्सटाइल डिवीजन हुकाम के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने टेक्सटाइल पॉलिसी मंजूरी के लिए इक्तिसादी राब्ता कमेटी में पेश करने की हदायत कर दी है। टेक्सटाइल पॉलिसी मंजूरी के लिए आइंदा हफ्ते ECC को भिजवाई जाएगी। दस्तावेज में टेक्सटाइल सेक्टर को बिजली 9 सेंट से कम करके 7.5 सेंट, RLNG गैस $6.5 फी MMBTU, कुदरती गैस 786 रुपए MMBTU और 2025 तक मैन मेड फाइबर 30% से बढ़ाकर 50% तक इस्तेमाल करने और मार्कअप की शरह 5% तक बरकरार रखने की भी तजवीज पेश की गई है। विफाकी वज़ीर बहरी अमूर अली जैदी कहते हैं माहीगीरों को विफाकी हुकूमत नई कश्तियां और आलात खरीदने के लिए सरमाया देगी। कोरंगी फिशरी हार्बर और मैरीन फिशरीज डिपार्टमेंट में बोथ कायम किए जा रहे हैं। दहाइयों से महरूमियों के शिकार माहीगीरों के लिए विफाकी वज़ीर बहरी अमूर अली हैदर जैदी ने बड़ा ऐलान कर दिया। कहा, सरमाया की किल्लत या आदम दस्तियाबी अब माहीगीर की सन्नत में मजीद रुकावट नहीं डाल सकेगी। माहीगीरों को आलात साजो सामान कश्तियों में जद्दत के लिए सरमाया देंगे। अली जैदी ने कहा कि माहीगीर आसानी से कर्ज लेकर कश्तियां और आलात खरीद सकेंगे। माहीगीरों के लिए फिशिंग पॉलिसी को भी हतमी शक्ल दे रहे हैं। स्टेट बैंक ने आइंदा 2 माह के लिए शरह सूद 7% की मौजूदा सतह पर बरकरार रखने का ऐलान कर दिया। स्टेट बैंक के एलामिया के मुताबिक माशियत की बहाली का सिलसिला जोर पकड़ रहा है और कारोबारी एहसासात मजीद बेहतर हो रहे हैं, जबकि कोरोना की दूसरी लहर पाकिस्तान की मौशी नमू में कमी के खासे खतरात को सामने ला रही है। स्टेट बैंक के मुताबिक महंगाई खाने पीने की अशिया की रसद के दबाव का नतीजा है, जो आर्जी है। रबा माली साल महंगाई 7 से 9% तक रहने की तवक्को है, जबकि महंगाई और माशी नमू के मंजर नामे को लाहक खतरात मुतवाज़न महसूस होते हैं। मुल्क में सोने की कीमत 450 रुपए कम हो गई है। सोना 1,12,850 रुपए फी तोला हो गया। आलमी सराफा बाजार में सोने की फी ऑनस का दर $6 कम होकर $1,866 है। मुल्क की मार्केट में 450 रुपए कमी के बाद फी तोले सोने की कदर 1,12,850 रुपए हो गई। 10 ग्राम सोने की कदर 385 रुपए कम होकर 96,751 रुपए है। शामिल करेंगे इंटरनेशनल न्यूज, लेकिन यहां